बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने जिन्नो इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है और अल्लाह ताला ने दुनिया में इंसान को अपना खलीफा बनाकर भेजा है ताकि अल्लाह ताला का पैगाम पूरी दुनिया पर वाज़े हो सके। अल्लाह ताला की इबादत के साथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भी लाजमी है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे बढ़कर चाहना ये आपके ईमान की ताकत है और ये चीज़ आपके दिल को मुनव्वर करती है। एक अल्लाह के वलीउल्लाह थे, ये अपने चाहने वालों को अक्सर कहा करते थे कि हमसे तो धोबिन का बेटा ही खुश नसीब था, पर हमसे तो इतना भी ना हो सका। और ये बात कहकर अल्लाह के वलीउल्लाह बेहोश हो जाया करते थे जब आपके चाहने वाले आपको बेदार करते और आपसे वजह पूछते कि आखिर ये माजरा क्या है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने चाहने वालों को एक बार वाकया सुनाया कि एक शहर के अंदर धोबन रहा करती थी। इसका काम कपड़े धोना था। इसके पास दूसरे लोगों की तरह महल से भी कपड़े धोने के लिए आया करते थे। इसका एक बेटा था जो कि अपनी नौजवानी के अरूज पर था और ये भी अपने वालिदैन का हाथ बटाने के लिए कपड़े धोने में शामिल हो गया। अब जो महल से कपड़े आया करते थे, इनके साथ महल की शहजादी के भी कपड़े आया करते थे। कपड़े धोते धोते इस लड़के को मालूम चला कि ये शहजादी के हैं, तो इसे इन कपड़ों के धोने की वजह से शहजादी के साथ इश्क हो गया और ये शहजादी के इश्क में मुब्तला हो गया। ये इन कपड़ों को काफी अच्छी तरह से धोता और अच्छी तरह से इस्त्री करके निराले अंदाज में तय कर देता। काफी अरसे तक ये सिलसिला चलता रहा। आखिरकार इसके वालिदैन की भी बेटे पर नजर जा पड़ी कि लगता है हमारा बेटा शहजादी के इश्क में मुब्तला हो चुका है। वालिदैन एक दूसरे से खुसर फुसर करने लगे कि हमें क्या मालूम था हमारा बेटा शहजादी के कपड़े धोते धोते इसके इश्क में मुब्तला हो जाएगा। हमारा बेटा हम सबको मरवाएगा। फिर इन्होंने फैसला किया कि इसको अब हम कपड़े नहीं धोने देंगे। वालिदैन ने अपने बेटे पर कपड़े धोने की पाबंदी लगा दी और इससे कहा कि आज के बाद तुम दोबारा कपड़े नहीं धोना। पर लड़के पर शहजादी का इश्क सवार हो चुका था। ये इस चीज की ताब ना लाते हुए बीमार हो गया और इसको तेज बुखार हो गया। ये कुछ ही दिनों में इस फानी दुनिया से रुखसत हो गया। वालिदैन बेटे के जाने पर काफी गमज़दा हुए और दुखी रहने लगे। कुछ दिनों बाद शहजादी ने धोबिन को अपने पास बुलाया। जब धोबिन शहजादी के पास आ गई तो शहजादी ने इससे मालूम किया कि मेरे कपड़े कौन धोता है। धोबिन ने जवाब दिया कि मैं धोती हूँ। शहजादी ने कहा कि जब पहले कपड़े आया करते थे तो वो काफी अच्छे तरीके से तय किए होते थे, पर अब तो ये पहले जैसे नहीं होते। फिर इसी वक्त शहजादी ने धोबिन से कहा कि तुम एक काम करो, मेरे सामने कपड़ों को तय लगा कर दिखाओ। फिर धोबिन ने शहजादी के कपड़ों को तय लगाई। शहजादी ने देखा तो ये तय लड़के की तय से अलग किस्म की लगी हुई थी। शहजादी उसी वक्त समझ गई कि धोबिन झूठ बोल रही है। इसने धोबिन से कहा कि तुमने ये गलत तय लगाई है, मुझे सच बताओ कि आखिर माजरा क्या है। अगर तुम मुझे सच नहीं बताओगी तो मैं तुम्हें सजा दूंगी। अब धोबिन के पास और कोई रास्ता नहीं बचा था। ये काफी देर से अपने जज्बात को काबू रखे हुए थी। धोबिन उसी वक्त ज़ारो कतार रोने लगी और शहजादी से कहने लगी कि आपके कपड़ों को तय मेरा बेटा लगाया करता था और तय लगाते लगाते आपके इश्क में मुब्तला हो गया। जब हमें मालूम चला कि वो आपके इश्क में गिरफ्तार हो चुका है तो हमने इसके कपड़े धोने पर पाबंदी लगा दी। वो ये बात बर्दाश्त न कर पाया और कुछ ही दिनों में वफात पा गया। जब शहजादी ने धोबिन से ये वाकया सुना तो ये काफी हैरान हुई और उसी वक्त अपने मुलाजमों को हुक्म दिया कि सवारी तैयार की जाए, मुझे इस लड़के की कब्र के ऊपर जाना है। सवारी तैयार कर ली गई और इस लड़के की कब्र पर शहजादी ने आकर फूल चढ़ाए। अब शहजादी का ये मामूल बन चुका था, जब भी धोबिन के बेटे की बरसी होती तो ये इसकी कब्र पर आकर फूल चढ़ाया करती थी। अब अल्लाह के औलिया कराम ने अपने चाहने वालों से फरमाया कि अगर किसी इंसान से बिन देखे मोहब्बत हो सकती है तो अल्लाह ताला से क्यों नहीं हो सकती। अगर एक इंसान से मोहब्बत किसी के मिजाज में तब्दीली ला सकती है और वो अपनी पूरी मोहब्बत और सलाहियत कपड़े धोने में लगा देता है
تو کیا ہم اللہ تعالیٰ کے لیے نماز نہیں پڑھ سکتے؟ اگر شہزادی طے کیے ہوئے کپڑے پہچان سکتی ہے کہ کس نے کیسے طے کیے ہیں، تو کیا اللہ تعالیٰ نہیں پہچان سکتے کہ کس بندے نے دل سے نماز پڑھی ہے اور کس نے پیچھا چھڑانے کے لیے ادا کی ہے؟ اللہ کے ولی اللہ کہنے لگے کہ دھوبی کا بچہ اس لیے کامیاب ہو گیا کہ اس کی محبت کو قبول کر لیا گیا، جبکہ ہمیں معلوم نہیں کہ ہماری نماز کو قبول کیا جائے گا یا ہمارے منہ پر مار دیا جائے گا۔ پھر بزرگ رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے کہ اللہ کی قسم، اگر یہ نمازیں نہ ہوتیں تو اللہ سے محبت کرنے والے لوگوں کے دل اس طرح پھٹ جاتے جس طرح دھوبن کے بیٹے کا پھٹ گیا، کیونکہ نماز ایسے ہی نہیں پڑھی جاتی، آپ کو جذبہ کھڑا رکھتا ہے۔ یہ نسخہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل کی حالت دیکھ کر بتایا تھا کہ آپ نماز پڑھا کیجئے اور رات بھر ہماری باتیں دہراتے رہا کیجئے، آرام ملتا رہے گا۔ اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے فرمایا کرتے تھے کہ اے بلال، ہمارے سینے میں ٹھنڈ ڈال دے اذان دے کر۔ ایک عورت بہت ہی چھوٹی عمر میں بیوہ ہو گئی۔ بیوہ ہونے کے بعد اس نے دوسری شادی نہیں کی اور یہ عبادت کے اندر مشغول ہو گئی۔ اس نے عبادت کو اپنا فریضہ بنا لیا، یہ روزے رکھتی، نیکی کرتی اور اسی طرح یہ نماز کی پوری طرح سے پابند ہو چکی تھی۔ آخر وقت گزرتے پتہ نہیں چلا، یہ اسی حالت میں ہی بوڑھی ہو گئی۔ اس کی پاک دامنی دیکھ کر کافی ساری عورتیں اس کی مرید ہو گئیں۔ آخر وہ وقت بھی آ گیا جب اس عورت کے مرنے کا وقت قریب آ گیا تو اس نے ساری عورتوں کو اپنے پاس اکٹھا کیا۔ جب یہ ساری عورتیں اکٹھی ہو گئیں تو اس نے ان تمام عورتوں سے کہا کہ بتاؤ میں نے کیسی پاک دامنی اور پارسائی اختیار کی۔ جب عورتوں نے اس کی یہ بات سنی تو سب نے کہا کہ آپ نے اپنی ساری زندگی عبادت میں گزار دی، یہاں تک کہ آپ نے کسی مرد کا بھی منہ تک نہیں دیکھا اور اپنی زندگی کو عبادت میں وقف کر دیا۔ جب یہ عورتیں بول چکی تھیں تو پھر اس عورت نے ان سب سے مخاطب ہو کر کہا کہ اب تم لوگ میری بات سنو۔ جب میں رات کو عبادت کے اندر مشغول ہوتی تھی تو میرے کان میں چوکی دار کی آواز آتی تو میرا دل چاہتا کہ کسی طرح اس کے پاس چلی جاؤں، پر میں خود کو سنبھال لیتی تھی اور مجھے اللہ تعالیٰ کا خوف آ جاتا تھا کہ میں نے ساری زندگی اللہ تعالیٰ کی عبادت کے اندر گزار دی ہے اور اب خود کو کسی کی طرف کیسے میل کر سکتی ہوں۔ پھر میں اپنے آپ کو قابو کر لیتی تھی۔ اب میں آپ سب کو نصیحت کرتی ہوں کہ کبھی کوئی عورت بیوہ ہو جائے تو اس کو ساری زندگی بیوہ نہ رکھنا۔ اگر عورت کیسی بھی عبادت گزار ہو لیکن بتقاضائے فطرت اس کے دل میں مرد کی خواہش ضرور ہوتی ہے۔ اس لیے میں یہ نصیحت آپ سب کو کر رہی ہوں کہ آپ سب لوگ اس بات پر لازمی عمل کیجیے گا۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔